बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम करने वाला है। अल्लाह ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया, जो ये तस्बीह पढ़ेगा इसके 1000 साल की गुनाह माफ़ होंगे और इसे 1000 साल की इबादत का सवाब दूंगा। कब्र में इसका चेहरा 14वीं रात के चाँद की तरह चमकेगा। मोहतरम नाज़रीन, आज आपकी खिदमत में जो वजीफ़ा लेकर आए हैं ये एक बहुत ही प्यारा तस्बीह का अमल है जो अल्लाह ने अपने प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से फरमाया कि जो इस तस्बीह को पढ़ेगा इसके 1000 साल के गुनाह माफ़ होंगे और उसे 1000 साल की इबादत का सवाब मिलेगा। इस तस्बीह पढ़ने वाले को मौत के बाद चेहरा कब्र में 14वीं रात के चाँद की तरह चमकेगा। इसके तमाम सगीरा कबीरा गुनाह माफ़ कर दिए जाएंगे। इसके लिए कब्र की मंजिलें आसान हो जाएंगी, इसकी मुश्किलात दूर हो जाएंगी। खुदा ताला इस पर सलामती और रहमत नाजिल फरमाएगा इंशाअल्लाह। हमने अल्लाह को राज़ी करना है और जब अल्लाह राज़ी हो जाए, इसका महबूब राज़ी हो जाए, तो फिर दुनिया आपके कदमों में होगी, दुनिया की हर चीज़ आपके कदमों में होगी। लेकिन आपने अल्लाह पर यकीन के साथ, अल्लाह पर भरोसे के साथ, सच्चे दिल के साथ अमाल करने हैं। मोहतरम नाजरीन, ये छोटा सा अमल आपने करना है और हमें इसका मौका बार बार नहीं मिलेगा, इसलिए वीडियो को काट कर मत देखिएगा, वीडियो को मुकम्मल देखा करें। इसको दोस्त अहबाब के साथ ज़रूर शेयर करें ताकि हमारी आपकी वजह से जो भी इस पर अमल करें इनको भी इसका अजर मिलेगा। इसमें मेरा तुम्हारा सब का हिस्सा होगा। यह हमारे लिए सदका जारिया बन जाएगा इंशाल्लाह। इसलिए आप इसको ज़रूर शेयर किया करें और वीडियो को पूरा देखा करें ताकि आप अमल को भी मुकम्मल तौर पर समझ सकें और इसको सही तरीके से कर सकें। अगर ऐसे आप वीडियो को काट कर देखेंगे तो फिर आप अमल सही तरीके से नहीं समझ पाएंगे और ना ही सही तरीके से कर पाएंगे और फिर इसका कोई फ़ायदा भी नहीं होगा। नाज़रीन, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बहुत रहीम और करीम ज़ात है। अल्लाह ताला इंसान को अपनी तरफ बुलाने के बहाने ढूंढते हैं कि किसी तरह मेरा बंदा मेरी तरफ आ जाए, शैतान से हटकर मेरे रास्ते पर आ जाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त बेनियाज़ ज़ात है, वो किसी का मोहताज नहीं है, ना इसको किसी की ज़रूरत है। लेकिन इसकी रहमत कि जो चाहती है कि इंसान जहन्नुम से बचकर जन्नत में चला जाए। ज़मीन व आसमान का मालिक अल्लाह, मशरिक़ और मग़रिब का मालिक अल्लाह, सब का मालिक अल्लाह ताला है। बहरोबर, अर्श व फ़र्श, ज़र्रे और पहाड़, जंगलात, हवाई और फ़िज़ाई खलाई और खाकी, नूरी, नारी, सारी की सारी मखलूक अल्लाह की नमाज और तस्बीह बयान करते हैं। अल्लाह ताला अपने बंदों से किसी हाल में, किसी पल में, किसी लम्हे में भी गाफिल नहीं है। सिर्फ बंदे ही नहीं बल्कि कायनात का ज़र्रा ज़र्रा, चप्पा चप्पा इसके सामने है और वो इसकी हरकत व सकनात से बाखबर है। राई के दाने का 1000वां हिस्सा हो तो एक राई ऐसी छोटी होती है, फिर इसका भी कोई हिस्सा, इतनी छोटी भी चीज़ पहाड़ के गारों में छुपी हो या इस लंबी और लामहदूद फ़िज़ा में कहीं मौजूद हो या ज़मीन की तहों में कहीं पड़ी हो, अल्लाह इसको खींच के बाहर लाने की ताकत रखता है और इसकी नज़र कायनात पर पूरी तरह से है। हदीस मुबारक में है, अल्लाह की नज़र सारी कायनात को देख रही है। मिसाल के तौर पर एक काला पत्थर, पहाड़ भी काला, फिर रात भी काली, फिर ऊपर जंगल छा चुका है, पत्ते पड़े हुए हैं, घास है, हरियाली है, काला पहाड़ का काला पत्थर, काली रात, फिर ऊपर घास वगैरह, नीचे एक काली चूंटी जा रही है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अर्श पर है, चूंटी फर्श पर है, दरमियान में इतने पड़ते हैं, इतनी पड़ते हैं, चूंटी के चलने से काले पत्थर पर एक निशान पड़ रहा है। अल्लाह कह रहा है, मैं ये भी देख रहा हूँ। कभी आप चूंटी को उठाकर देखें, इसके तो पाँव ही नज़र नहीं आते, वो क्या निशान बनाएगी। वो नरम मिट्टी पर चले तो निशान मुकम्मल से बने, तो पहाड़ और पत्थर पर निशान कैसे बनेंगे। अगर बड़ी बड़ी खुर्दबीनें लगाई जाएं तो ही नज़र आएगी। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऊपर कह रहा है कि मैं इसे देख रहा हूँ और अल्लाह ताला सुनने वाला कैसा है। ज़ोर से बोलो, तुम्हारे अंदर के छुपे हुए भेद को भी जानता है। तुम चुपके से बोलो, तुम दिल ही दिल में बोलो, अल्लाह कहता है मैं वो भी सुन लेता हूँ। तुम्हारी सांस को निकलते देखो, उतरता देखो, तुम्हारी सांस की आवाज़ सुनने, दिल की धड़कन सुने, रगों में चलने वाले खून तक की आवाज़ को, पत्ता टूटे इसके टूटने की आवाज़ सुने, ज़मीन पर गिरे इसके गिरने की आवाज़ सुने, चूंटी की पुकार सुने, आवाज़ फरियाद सुने, तहों में चलने वाले कीड़े की आवाज़ और सदाएं सुने,
समंदर की तह में चलने वाली मछलियों की पुकार सुने। रेत का एक एक ज़र्रा, ज़मीन का एक एक ज़र्रा, दरख्त का एक एक ज़र्रा, ज़मीन के अंदर जो कुछ है अल्लाह के इल्म में है। लंबे से लंबा बर्मा तकरीबन 5 किलोमीटर है जिसने ज़मीन को खोदा। इससे आगे ज़मीन ने इसे नहीं खोदी जा सकती और ये 50 किलोमीटर तक है। ज़मीन मिट्टी और आग के आगे है और ये सिर्फ 5 किलोमीटर तक है। आगे सिर्फ अंदाजे हैं इनके। ऐसे ही समंदर में इनके अंदाजे हैं। तह तक तो जा नहीं सकते और नीचे जाएं तो पानी ही पानी दबा के पिचका के रख दें। इनके नीचे तो आप अंदाज़ा भी नहीं लगा सकते। ज़मीन के नीचे पानी ऐसे दबा के रख दे, ऊपर निकलने ही ना दे। अल्लाह ताला इन सब को भी जानता है। मोहतरम नाज़रीन, अल्लाह ताला की तारीफ़ कौन कर सकता है। अल्लाह खुद अपनी सिफ़ात बयान करता है। अल्लाह कहता है कि समंदर को सियाही बना दो, 7 समंदर भी सियाही बन जाएं। सारी दुनिया के दरख्त लेकर कलम बना दें। एक संदल के दरख्त से कितनी कलम बनेगी। समंदर और सियाही, दरख्त, कलम, इंसान और जिन्नात लिखने बैठ जाएं, फरिश्ते भी इसके आगे शुरू कर दें तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं समंदर खुश्क हो जाएं, कलम टूट जाएंगे, मेरी तारीफ़ ख़त्म नहीं होगी। इतने कलम और स्याही और ले लें तो वो भी ख़त्म हो जाएंगे। और अल्लाह वो ज़ात है जिसे सारा जहां पुकारे। और अल्लाह सबसे ये नहीं कहेगा कि बारी बारी बोलो, ये नहीं कहेगा कि सिर्फ अरबी बोलो कि मेरी ज़बान अरबी में है। ये नहीं फरमाएगा पश्तो में बोलो, उर्दू में बोलो, हिंदी इंग्लिश में बोलो, पंजाबी में बोलो, सिंधी में बोलो, दुनिया की जितनी ज़बानें हैं इनमें बोलो, कायनात की सारी ज़बानों में अपने रब को पुकारो। वो फरमाता है मैं तुम्हारा सुनने वाला रब हूँ कि मुझे तुम्हारी बारी लगाने की ज़रूरत नहीं। मैं तुम सबके चीखो पुकार को अलग अलग सुनूंगा। जो होगा तुम सबका इकट्ठा बोलना मुझे गलती में नहीं डालेगा कि फ़लाँ ने कहा लफ्ज़ बोला, फ़लाँ ने क्या लफ्ज़ बोला। मैं सबकी बात अलग अलग सुन सकता हूँ। तो मोहतरम नाजरीन, ऐसी ज़बरदस्त शान वाले अल्लाह की ना मानना, इसकी नाफरमानी करना, इसमें हमारी ही हलाकत, हमारा ही नुकसान है। और अल्लाह के नबी भी कह रहे हैं कल हिसाब होने वाला है और अमल कोई नहीं कर सकता। इस वक्त जो सबसे बड़ी आफत और मुसीबत है ना कि इंसान ये दुनिया छोड़कर जाता है। कितने ही अरमानों से आप लोगों ने घर बनाए हुए हैं और वो हर शख्स जिसने ये घर बनाए हैं, हत्ता कि चिड़िया भी घोंसला शौक से बनाती है। एक परिंदा है ना छोटा सा, वो भी बड़े ज़ौक़ व शौक़ से तिंगे इकट्ठे करके अपने लिए घोंसला बनाता है कि ये हर जानदार की फितरत है कि वो रहने के लिए कोई ना कोई ठिकाना बनाता है। कितने अरमानों से घर बनाता है और फिर खामोशी से छोड़कर लोगों के कंधों पर सवार होकर अंधेरी कोठरी में जाकर सो जाता है। हबीब इब्न उमर रहमतुल्लाह अलैह एक ताबई हैं। सहाबा कराम रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के शागिर्द बड़े खूबसूरत थे। कैद हो गए, कुल 10 आदमी थे तो उन्होंने कत्ल कर दिया और इनको पकड़ लिया। रोमन सरदार ने कहा मैं इसको अपना ग़ुलाम बनाऊंगा। कैद में लेकर कहने लगा अगर तू ऐसा ही है तो मैं तुझे अपनी बेटी दे दूंगा, तुझे अपनी रियासत में हिस्सा भी दूंगा। उन्होंने फरमाया तो अगर सारा जहां भी दे दे ये नहीं हो सकता। कुफ्र तो बेहया होता है, हयात और सरासर इस्लाम में है। इसने अपनी बेटी से कहा इससे बदकारी करो, जब ये इस रुख पर आएगा तो इस्लाम भी छूट जाएगा। रोम की लड़की थी, इधर रोम का हुस्न, उधर अरब की जवानी। आग भी तेज़ और कुव्वत भी जवान है और ये 2 हैं, तीसरा भी कोई नहीं है। अब यहाँ सारी रुकावटें ख़त्म हैं और वो दावत दे रही है और ये नौजवान अपनी नज़र झुकाए अपनी ही लज्जत में है। इसे पाक दामनी की लज्जत का पता है, लिहाजा इसकी नज़र उठने का नाम ही नहीं लेती। इसने सारे जतन कर मारे, अपने हुस्न का हर तीर आजमाया, अपने मकर का हर जाल फेंका, लेकिन पाक दामनी की तलवार ने हर जाल की हर तार को तोड़ दिया और हर तीर को बेकार कर दिया। आखिर 3 दिन के बाद इसने हथियार डाले, कहने लगी अल्लाह के बंदे, ये तो तू बता मुझे, तुझे रोकता कौन है? आज तेरा 3रा दिन है, तूने मुझे नज़र उठा कर नहीं देखा। रोकने वाला कौन है? इसने कहा
مجھے روکنے والا وہ ہے جو نہ سوتا ہے نہ اونگتا ہے، جو مجھ سے غافل نہیں، میں اس سے غافل ہوں۔ وہ میرا رب ہے جو عرش پر بیٹھا ہے، مجھے دیکھ رہا ہے کہ میری محبت غالب آتی ہے یا شہوت غالب آتی ہے، مجھے آگے کرتا ہے یا شیطان کو آگے کرتا ہے۔ اے لڑکی، مجھے میرے رب سے حیا آتی ہے، اس لیے میں نے اپنی طاقت کو روک رکھا ہے۔ وہ باہر نکل کر اپنے باپ سے کہنے لگی، آپ نے مجھے کس پتھر کے پاس بھیجا، کس لوہے کے پاس بھیجا ہے جو نہ دیکھتا ہے نہ کھاتا ہے، میں کہاں سے اسے گمراہ کروں؟ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کی ذات کا ڈر اور خوف انسان کو اس حد تک لے جاتا ہے کہ آج ہم کیا کر رہے ہیں، یہ ہمیں سوچنا ہوگا۔ حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو کون نہیں جانتا؟ حضرت حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا، اگر تمہارا دشمن اللہ کا نافرمان ہے تو تجھے بدلہ لینے کی کوئی ضرورت نہیں، اللہ تعالیٰ خود اپنے نافرمان کا بدلہ چکائے گا۔ عبرت کے طریقے سے قبر اس کا حشر کرے گی۔ ساری دنیا کے انسانوں کو اس کے آنے والے دن سے بچانا ہے اور اپنے آپ کو بھی بچانا ہے، گرمی سردی سے بھی بچانا ہے، حقوق کا معاملہ ہے، لیکن اپنے آپ کو جہنم کی آگ سے بچانے کے لیے اللہ نے فرمایا۔ ترجمہ ہے، جس آگ کا ایندھن ہم اور آپ ہیں۔ اس آیت کو سننے کے بعد حضرت سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ روتے ہوئے باہر نکلے، 3 دن غائب رہے اور کسی کو نہ ملے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، ان کو تلاش کرو۔ جب تلاش ہوئی تو پہاڑی میں بیٹھے ہوئے تھے، سر پر مٹی ڈالی ہوئی تھی اور رو رہے تھے۔ اس آگ کی حالت کیا ہوگی جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہیں؟ ان کو پکڑ کر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں لایا گیا تو فرمایا کہ اس آیت نے مجھے بے قرار کر دیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، آپ ان میں سے نہیں ہیں۔ سلیمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو وہ ہیں جس کو جنت خود ہی چاہتی ہے، جس کو جنت چاہے وہ جنگلوں اور پہاڑوں میں نکل جائے، اور جس کو کچھ پتہ ہی نہیں جنت اور جہنم کا، وہ مزے کی نیند سو جائے۔ ایک صحابی تہجد کی نماز میں رو رہے تھے کہ اللہ جہنم کی آگ سے بچا۔ کسی نے آ کر دیکھا اور فرمایا، اے بھائی، تو نے کیا کر دیا؟ تیرے رونے کی وجہ سے آسمان میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے، تیرے رونے نئے فرشتوں کو بھی رلا دیا ہے۔ ایسا ورد اور غم ان کے اندر اتر گیا تھا، اور آج ہم کو 5 وقت نماز پڑھنے کی بھی ہمت نہیں ہوتی، کیونکہ ہمارے دلوں کے اندر اللہ کا ڈر اور خوف نہیں۔ جو لوگ اللہ سے ڈرتے ہیں نا، وہ دنیا سے بھاگتے ہیں، اور جو دنیا کے پیچھے بھاگتے ہیں، دوزخ ان کی منتظر ہے۔ ایک نوجوان نے دوزخ کا ذکر سنا اور کپڑے اتار دیے اور جا کر لیٹ پر لیٹ گیا اور تڑپنے لگا اور کہنے لگا، اے نفس دیکھ، دوزخ کی آگ، یہ ریت کی آگ برداشت نہیں۔ دوستوں کی آگ کیسے برداشت کرے گا؟ رات کو مرغا بن کر ساری رات سوتا ہے اور دن کو بیکار پھرتا ہے، تیرا کیا بنے گا؟ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ سارا منظر دیکھ رہے تھے۔ فرمایا، تجھے خوشخبری سناؤں، تیرے لیے آسمان کے سارے دروازے کھول دیے گئے ہیں اور اللہ خوش ہو رہا ہے اور فرشتوں سے کہہ رہا ہے، دیکھو میرا بندہ ایسا ہوتا ہے۔ ان کے دلوں میں اللہ تعالیٰ کا اتنا ڈر اور خوف تھا کہ اللہ تعالیٰ خوش ہو کر فرشتوں سے فرما رہے ہیں، دیکھو میرا بندہ ایسا ہوتا ہے۔ اور آج ہم اللہ تعالیٰ کی کتنی نافرمانیاں کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں اچھے اور نیک اعمال کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ فقیر رحمۃ اللہ علیہ اپنی سن کے ساتھ حضرت ابو درداء رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں، کیا میں تمہیں بہترین عمل نہ بتاؤں جو تمہارے مالک کے ہاں بہت ہی پاکیزہ ہے، تمہارے درجات کو بہت ہی بلند کرنے والا ہے، تمہارے لیے سونے اور چاندی خرچ کرنے سے بھی بڑھ کر ہے، بلکہ اس جہاد سے بھی بڑھ کر ہے جس میں تم دشمنوں کے سر قلم کرو اور وہ تمہیں شہید کرے؟ فرمایا، ضرور، ارشاد فرمائیے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، وہ اللہ کا ذکر ہے۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، اولاد آدم کو کوئی ایسا عمل نہیں جو اسے اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ذکر اللہ سے بڑھ کر نجات دہندہ ہو سکتا ہے۔ عرض کی، کیا جہاد بھی ایسا نہیں؟ ارشاد فرمایا، جہاد بھی ایسا نہیں، کیونکہ اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے جس کا ترجمہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر سب سے بڑی چیز ہے۔ حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، حضور اقدس صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے پوچھا گیا، کون سا عمل افضل ہے؟ ارشاد فرمایا، مرتے دم تک ذکر اللہ کے ساتھ رطب اللسان رہنا،
مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں جو شخص مخلوق کے بجائے خالق کی یاد میں مانوس نہیں، اس کا عمل ناقص، دل اندھا اور عمر ضائع ہے۔ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا یہ ارشاد نقل کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا ذکر ایمان کی علامت ہے اور نفاق سے بری ہے، شیطان کی مقابل ہے اور دوزخ سے حفاظت کا سامان ہے۔ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمن قول ہے کہ ذکر اور ذکروں کے درمیان ہے، اور اسلام دو تروالوں کے درمیان، اور گناہ دو فرضوں کے درمیان۔ ذکر تو ذکروں کے درمیان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ بندہ اس وقت تک ذکر نہیں کر سکتا جب تک اللہ تعالیٰ اپنی توفیق کے ذریعے سے یاد نہ کرے۔ پھر جب وہ اللہ تعالیٰ کا ذکر کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے مغفرت کی شکل میں اس کا ذکر کرتا ہے۔ اور اس دو تلواروں کے درمیان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ اسلام قبول کرنے سے پہلے بھی کافر کے ساتھ لڑائی، اور قبول کے بعد مرتد ہو جائے تو بھی انجام قتل ہے۔ اور گناہ دو فرضوں کے درمیان ہونے کا مطلب یہ ہے کہ پہلے تو گناہ نہ کرنا فرض تھا، کر لیا تو توبہ استغفار فرض ہو گیا۔ محترم ناظرین، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں کتنے بڑے بڑے فضائل رکھے ہیں، ذکر کرنے والوں کو کتنی خوشخبریاں دی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ذکر کرنے والوں سے راضی ہوتا ہے، اور یہ شعبان کا مبارک مہینہ، اس میں آج جو تسبیح آپ کو بتائیں گے، اس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ 1000 سال کی عبادت کا ثواب، 1000 سال کی گناہ معاف اور مرنے کے بعد اس کا چہرہ 14ویں کی رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اس کو صدیقیوں میں شامل کرے گا۔ کتنی بڑی فضیلت ہے! اگر ہمارے ہزاروں سال کی گناہ معاف ہو جائیں، ہزاروں سال کی عبادت کا ثواب ایک تسبیح کی وجہ سے مل جائے، اور پھر بھی اگر اسے ہم نہ پڑھیں تو یہ ہماری غفلت کی انتہا ہے۔ تو ناظرین، اب ہم چلتے ہیں آج کی اس تسبیح کی طرف، جس کے پڑھنے سے اللہ تبارک و تعالیٰ 1000 سال کے گناہ معاف فرمائیں گے اور 1000 سال کی عبادت کا ثواب عطا فرمائیں گے۔ اور وہ بندہ جب قبر سے نکلے گا تو اس کا چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا، اور اسے صدیقیوں میں شامل کیا جائے گا۔ اور اس تسبیح کو آپ نے خلوص کے ساتھ کس طرح سے پڑھنا ہے؟ آپ نے سب سے پہلے 3 بار درود پاک پڑھنا ہے۔ ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیجئے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ 3 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ نے سب سے پہلے پہلا کلمہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے، لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ۔ پہلا کلمہ پڑھنے کے بعد آپ نے 3 بار پھر درود ابراہیمی پڑھ لینا ہے۔ بس اس کو آپ نے روزانہ 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ اس کے اجر کے بارے میں آپ سن چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس کے پڑھنے سے آپ کے 1000 سال کے گناہ معاف فرمائیں گے، آپ کو 1000 سال کی عبادت کا ثواب دیں گے۔ اللہ تعالیٰ خود فرما رہے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے کہ قبر سے نکلنے کے بعد اس کا چہرہ 14ویں رات کے چاند کی طرح چمک رہا ہوگا، اور اس کو صدیقوں میں شامل کیا جائے گا۔ سبحان اللہ، کتنی بڑی شان اللہ تعالیٰ نے اس تسبیح کو دی ہے۔ اس لیے محترم ناظرین، آپ خود بھی اس کو پڑھیں، اپنے گھر والوں دوستوں کو بھی اس کے بارے میں بتائیں، تاکہ جتنے لوگ اس کو پڑھیں ہم سب کے لیے یہ صدقہ جاریہ بن جائے اور اس کا اجر ہمیں ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ ہمیں دین کی بات سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ میرا سنانا اور آپ کو سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے۔ ناظرین، گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں سے کوئی ایک نام لکھ کر کمنٹس میں ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ جزاک اللہ خیرن کثیرن۔ چینل کو لائک سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، اور صدقے کی نیت سے اسے شیئر بھی کر دیجیے گا۔